बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पंजाब यूनिवर्सिटी में बहन और भाई दो मुलजमान गिरफ़्तार हुए हैं जो पंजाब यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स को मंशियात मंशियात स्मगल करते थे या प्रोवाइड करते थे, मुहैया करते थे और मंशियात बेचते थे। उनको गिरफ़्तार किया गया। बड़ी अहम तफसीलात हैं। साथ हम बात करेंगे प्राइवेट टेस्टिंग सर्विस के ज़रिए सिंध हुकूमत में 21,300 भर्तियों पर स्टे आर्डर जारी कर दिया है। सिंध हाई कोर्ट ने बड़ी अहम तफसीलात हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं, कल मैंने आपके साथ शेयर किया था कि कराची में जो कार्रवाई की गई है और दो मुलजमान, एक ड्राइवर था, एक प्रोफेसर का ड्राइवर था और एक रिक्शा ड्राइवर था, वो यूनिवर्सिटी में मौजूद जो वीरान मुकाम हो जहाँ लड़का लड़की या कपल बैठा है या गाड़ी में वो बैठे हैं और उनकी वो वीडियोस बना के फिर बाद में उनको ब्लैकमेल करते थे, उनको हरासा करते थे और उनसे पैसे मांगते थे, उस गिरोह को गिरफ़्तार किया था। आज पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर की ये ख़बर है, जामे पंजाब के स्टूडेंट्स को मंशियात बेचने वाले दो मुलजमान और दोनों बहन भाई हैं वो गिरफ़्तार हुए हैं। इसके बारे में पुलिस के मुताबिक दोनों बहन भाई जामे पंजाब के इर्द गिर्द रहते हैं और तलबा और तालबात को मंशियात फ़राहम करते थे। अब अंदाज़ा लगाएं, पहले हम कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी का सुनते हैं कि वो एक अड्डा बन चुकी है मंशियात फ़रोशी का और सबसे ज़्यादा मंशियात वहाँ पर स्टूडेंट्स इस्तेमाल करते हैं, फ़ीमेल और मेल स्टूडेंट्स। और अब ये हर इदारे में बदकिस्मती है जहाँ निज़ाम ख़त्म हो जाए, जहाँ पर इंतज़ामिया सिर्फ पैसे बटोरने पर लग जाए और वो उनको पता है कि सरकार से उनको पैसे, अच्छी तनख्वाहें मिल रही हैं, लग्जरी गाड़ियाँ हैं उनके पास, लग्जरी रिहाइश गाहें हैं और वो अपनी लाइफ गुजार रहे हैं। और स्टूडेंट्स जो माँ बाप भेजते हैं उनको यूनिवर्सिटी में इल्म हासिल करने के लिए, उनकी तरबियत और उनका बेड़ा गर्क हो जाता है मंशियात के साथ। मंशियात फ़रोशी का वो काम करते हैं या मंशियात को इस्तेमाल करने में वो मुलव्वस पाए जाते हैं। पुलिस के मुताबिक दोनों को मुखबर की इत्तला पर कार्रवाई करते हुए गिरफ़्तार किया गया। मुलज़िम बहन भाई से तकरीबन निसफ़ किलोग्राम जो चर्स बरामद हुई है और मुलज़मा लड़कियों को, जबकि इसका भाई लड़कों को मंशियात फ़रोख्त करता था। पुलिस ने मुलज़मान के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है। SP इकबाल टॉन ने कहा है कि पुलिस लाहौर को मंशियात जैसी लानत से पाक करने के लिए बरसरे पैकार है। अब जो आधा किलो उन पर मंशियात डाली गई है तो आधा किलो मंशियात डालने से यही मुराद है कि पुलिस उनको बचाना चाहती है, क्योंकि आधा किलो मंशियात से कोई सज़ा बड़ी नहीं हो सकनी। और ये वो लोग हैं जिन्होंने कई सैकड़ों स्टूडेंट्स का बेड़ा गर्क किया है, उनको मंशियात पर लगाया है या उनको मंशियात बेची है, जिसकी वजह से ख़ुद ये पैसा बनाते रहे हैं और उनका मुस्तकबिल तबाह बर्बाद कर दिया है। तो अब देखते हैं कि पुलिस इस केस को कैसे लेकर चलती है और जो असल लोग हैं वो कैसे इस सारे मामले पर जो ज़िम्मेदारान जो हैं, जो इंतज़ामिया है या स्टूडेंट्स में उनके कोई वहाँ पर कमीशन एजेंट थे, कौन था, कैसे स्टूडेंट्स को पता था कि ये लड़का लड़की मंशियात बेचते हैं और वो उन्हीं से ख़रीदते थे। ये एक बड़ा अफसोसनाक मामला है और आप इस पर देखते हैं कि आगे क्या कार्रवाई की जाती है। प्राइवेट टेस्टिंग के ज़रिए, निजी टेस्टिंग सर्विस के ज़रिए सिंध हुकूमत में 21,300 भर्तियों पर हुक्म इम्तना जारी किया गया है। ये बेसिकली गैर कानूनी और जाली भर्तियाँ हैं। सिंध हुकूमत का एक ये भी रिकॉर्ड है, सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ ये भी केस जा रहा है कि जो ख़जाना है, जो डिपार्टमेंट वज़ारत ख़जाना, जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है सूबाई, उस के ख़िलाफ़ एक केस जा रहा है जिसके मुताबिक कई हज़ार टीचर्स जो भर्ती नहीं हुए थे और जो सिर्फ फेक उनकी एंट्री डाली हुई है और उनको हर महीने तनख्वाहें जाती हैं, सरकार के पैसे से जाती हैं, जो कोई भी वो टीचर एग्जिस्ट ही नहीं करता, लेकिन उनके अकाउंट्स बने हुए हैं, उनके नाम हैं, उनके नाम पर तनख्वाहें जाती हैं और वो तनख्वाहें जाती हैं जरदारी ख़ानदान के जाली अकाउंट्स में। और ये धंधा पकड़ा गया था नैब का। लेकिन बदकिस्मती ये है कि नैब अगर पैसे उनसे रिकवर भी करेगी तो किसके पास जाएंगे? उसी सिंध हुकूमत के पास वो पैसे वापस चले जाते हैं और फिर वो जहाँ से पैसे उठाकर प्ली बारगेन में दिए जाते हैं वो वहीं दोबारा रख दिए जाते हैं कि हाँ जी आपके पैसे वापस आ गए हैं और नैब से पाक साफ़ होकर पैसे वापस आ गए हैं। तो ये एक हमारे निज़ाम की बदकिस्मती है। सिंध हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर की गई और ये दरख्वास्त दायर की MQM की तरफ से, 5 मेंबरान असम्बली की तरफ से ये दरख्वास्त दायर की गई। कंवर नवीद जमील के साथ 5 अरकान सूबाई असम्बली थे जिन्होंने ये दरख्वास्त दायर की। सिंध हाई कोर्ट ने सूबाई हुकूमत के मुख्तलिफ महकमों में ग्रेड 1 से ग्रेड 15 पर
21,000 افراد کی بھرتیوں پر عمل پر آئندہ سماعت تک کے لیے حکم امتناعی جاری کر دیا۔ جسٹس سید اظہر رضوی صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ تھا جس نے صوبائی حکام نے جنوری اور فروری 2020 میں صوبائی کابینہ کے فیصلوں کو نوٹیفائڈ کرنے کے لیے جاری کردہ 2 نوٹیفیکیشنز اور 30 سے زائد محکموں پر 21,300 سے زائد اسامیوں کو پر کرنے کی ہدایات جاری کیں۔ بینچ نے چیف سیکرٹری سندھ کے علاوہ سروسز، جنرل ایڈمنسٹریشن اینڈ کوآرڈینیشن، یونیورسٹیز اینڈ بورڈز، سندھ پبلک سروس کمیشن کے سیکرٹریز کے ساتھ ساتھ ایڈوکیٹ جنرل کو بھی آئندہ سماعت کے لیے نوٹسز جاری کر دیے، جو سرمائی تعطیلات کے بعد تیسرے ہفتے میں، جنوری کے تیسرے ہفتے میں دوبارہ اس کے اوپر سماعت ہوگی۔ متحدہ قومی موومنٹ کے سینئر رہنما کنور نوید جمیل کے ساتھ ان لوگوں نے 5 ممبران نے یہ درخواست دی تھی۔ درخواست گزاروں نے موقف یہ اختیار کیا کہ یہ نوٹیفیکیشنز جاری کرنے کا فریقین کو، سندھ حکومت کو یا کابینہ کو کوئی ان کو اختیار نہیں تھا۔ انہوں نے یہ آئین اور قابل اطلاق قوانین کی خلاف ورزی کی ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ گریڈ 1 سے گریڈ 15 کی 21,300 اسامیوں پر ٹینڈر طلب کیے، اوپن میرٹ پر بولیاں خریداری کے منصوبوں کے علاوہ متعلقہ قوانین اور سندھ پبلک پروکیورمنٹ رولز 2010 کی شرائط پر عمل کے بغیر ہی یہ بھرتیاں کی گئیں۔ درخواست گزاروں کے وکلاء طارق منصور نے عدالت میں دلیل دیتے ہوئے کہا کہ 24 دسمبر 2019 کو صوبائی کابینہ نے نہ صرف امیدواروں کے انتخاب کا طریقہ کار مقرر کیا تھا بلکہ پروکیورمنٹ ایکٹ اور ایس سی ایکٹ کی خلاف ورزی میں ٹیسٹنگ سروس کو بھی شارٹ لسٹ کیا تھا، جو SPSC کی ذمہ داری تھی۔ وکیل کا کہنا تھا کہ پہلے نوٹیفیکیشن میں کابینہ کے فیصلے نوٹیفائڈ کر کے کیے گئے، جبکہ دوسرے میں تمام متعلقہ محکموں کے سربراہان کو کوئی ٹینڈر جاری کیے یا طریقہ کار پر عمل کیے بغیر انسٹیٹیوٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن سکھر کے ذریعے بھرتیاں کرنے کی ہدایت کر دی۔ یہ ایک پرائیویٹ ٹیسٹنگ سروس جس کے ذریعے جو بھرتیاں کرنے کی ہدایت کر دی۔ انہوں نے کہا کہ دونوں نوٹیفیکیشن بدنیتی کے ارادے سے جاری کیے گئے، جو شفافیت، میرٹ، آئین کے متعدد دفعات اور متعلقہ جو قواعد و قوانین کی خلاف ورزی تھے۔ 24 دسمبر 2019 کو صوبائی کابینہ کو چیف سیکرٹری نے بھرتی کے عمل سے متعلق کابینہ کی ذیلی کمیٹی کی پیش رفت کے بارے میں کابینہ کو بریفنگ دی کہ تمام محکموں کو حکم دیا گیا کہ وہ گریڈ 1 سے گریڈ 15 تک کی غیر تکنیکی اسامیوں پر بھرتی کا عمل شروع کر دیں، گریڈ 1 سے گریڈ 5 تک، جبکہ سروس سیکرٹری نے کابینہ کو آگاہ کیا تھا کہ گریڈ 6 سے گریڈ 15 کی اسامیوں پر بھرتیوں کے عمل کو حتمی شکل دینے اور IBA کراچی اور سکھر سے ریگولر ٹیسٹنگ سسٹم کے لیے تعاون کرنے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تھی۔ وکیل درخواست گزار نے یہ موقف اختیار کیا کہ کابینہ نے IBA سکھر سے ٹیسٹنگ کی تجویز اور مارکس کی فیصد کی منظوری دے دی تھی، اور اس بنیاد پر جو ایک پرائیویٹ فرم کو، ایک ٹیسٹنگ سروس کو یہ ٹھیکہ دیا گیا، ان کے ذریعے بھرتیاں کروائی گئیں، وہاں اسے الگ کمیشن لی، اپنے لوگوں کو الگ غیر قانونی طریقے سے بھرتی کروایا، اور یہ سارا جال سازی کا دھندا کر کے 21,300 لوگوں کو بھرتی کیا، جو نہ صرف میرٹ پر آنے والے لوگوں کا، نوجوانوں کا حق کھایا گیا، بلکہ ریاست کو اتنا بڑا نقصان پہنچایا گیا، ریاست کے خزانے کو، اور یہ اتنے بڑے چور اور مافیا لوگ ہیں۔ اب عدالت نے جنوری کے تیسرے ہفتے تک کیس کی سماعت کو ملتوی کرتے ہوئے اسٹے آرڈر جاری کر دی ہے۔ دیکھتے ہیں مزید کیا پیش رفت ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔